9 मई के मंसूबा साजों और मुजरिमान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का मुतालबा। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 83वीं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। शुरका ने कहा, ऐसे अनासर के खिलाफ कार्रवाई न होने तक मुल्क साजिशी अनासर के हाथों में यरगमाल रहेगा। बैरूनी सहूलतकारों की मदद से की जाने वाली डिजिटल दहशतगर्दी का मकसद पाक फौज और आवाम में खलीज पैदा करना है। फोरम ने कहा कि कौम झूठ और मजमूम प्रोपेगेंडा करने वालों के अज़ाइम से वाकिफ है, उसका मकसद सिर्फ मायूसी फैलाना है। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका का मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम को दरपेश तमाम खतरात को कौम की मुकम्मल हिमायत से नाकाम बनाने का अज़्म। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने इंसदाद दहशत गर्दी कार्रवाइयों में अफसरान और जवानों की शानदार कारकर्दगी को भी सराहा। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तानी शहरियों समेत शहदा की अजीम कुर्बानियों को खराज अकीदत। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, बिजली चोरी रोकने और गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की तारकीन की वतन वापसी के हुकूमती इक़दामात के अज़्म का अयादा किया। बैरूनी प्रोपेगेंडा के मुकाबले के लिए बलूचिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की को भी ज़रूरी करार दिया। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की रफा ऑपरेशन में इसराइली बर्बरियत रोकने के लिए आलमी अदालत इंसाफ के फैसले की हिमायत। गजा में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और जंगी जराइम की मजम्मत। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। दहशतगर्दी को फैसला कुन शिकस्त देने के लिए नए जमशुदा इजला और तरक्की की अहमियत पर जोर। भारत में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों के साथ इंसानियत सोज सलूक पर तशवीश। कश्मीरियों से मुकम्मल इजहार यकजहती। नैब तरामीम कलअदम करार देने के केस में सुप्रीम कोर्ट ने लाइव नशरियात की इस्तदा मुस्तरद कर दी। नशरियात बराह रास्त दिखाने की इस्तदा 4-1 से मुस्तरद की गई। बराह रास्त समात पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस अता मिनल्लाह में इख्तलाफ। जस्टिस अता मिनल्लाह का मौक़िफ़ था कि ये मफाद आमा का मामला है, लाइव समात की जाए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का मौक़िफ़ था कि नैब तरामीम केस मफाद आमा का नहीं, तकनीकी मामला है। सुप्रीम कोर्ट में समात शुरू होते ही वक्फा कर दिया गया। केस की कार्रवाई बराह रास्त नशर करने से मुतल्लिक जजेस से मुशावरत की। वज़ीर आज़म ने हमें काली भेड़े कहा। जस्टिस जमाल मंदुखेल का अटॉर्नी जनरल से मुकालमा। मजीद कहा, फैसला पसंद ना आए तो जज ठीक, पसंद ना आए तो जज काली भेड़े। बाकियों का मुझे पता नहीं, अखबार, सोशल मीडिया और टीवी देखता हूँ। अटॉर्नी जनरल ने कहा, मौजूदा जजेस से मुताल्लिक ऐसा नहीं कहा गया। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, हमें साबिक वज़ीर आज़म और PTI हुकूमत से भी गिला है। जब हुकूमत तब्दील होती है तो मुखालिफिन पर मुकदमात बना दिए जाते हैं। पार्लियामेंट अपने मसाइल खुद हल क्यों नहीं करती? जस्टिस अता मिनल्लाह ने कहा कि क्या कुछ लोगों की सजाएं नैब तरामीम के बाद खत्म नहीं हुई? क्या नैब सेक्शन 9A5 में तब्दीली करके मियां नवाज शरीफ की सजा खत्म नहीं की गई? जस्टिस अता मिनल्लाह ने मजीद कहा कि मियां नवाज शरीफ का केस असासों का था, जिसमें बार सबूत वाली शिक तब्दील की गई। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि क्या नैब तरामीम से मुजरिमान को फ़ायदा पहुँचाया गया है? वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान ने कहा कि नैब तरामीम से जराइम की नौयत वाज़ेह की गई। केस की समाअत जारी। बानी PTI को अडयाला जेल से वीडियो लिंक के जरिए पेश कर दिया गया। डिजिटल पाकिस्तान, पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर्स की मेहनत रंग ले आई। पाकसेट MM1 खला में उड़ान भरने के लिए तैयार। MM1 ज़मीन के मदार में 36,000 किलोमीटर की बुलंदी पर खला में होगा। पाकिस्तानी सैटेलाइट और चीनी रॉकेट की मुश्तरका हतमी रिहर्सल मुकम्मल। पाकिस्तान की नेशनल स्पेस एजेंसी मल्टी मिशन कम्युनिकेशन सैटेलाइट आज लॉन्च करेगी। सैटेलाइट की लॉन्चिंग स्पार्को में लाइव दिखाई जाएगी। इस वक्त पाकिस्तान के 2 सैटेलाइट खला में मौजूद हैं। वफाकी बजट 10 जून को पेश करने की तजवीज़। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब 10 जून को बजट पेश करेंगे। वज़ारत ख़जाना ने IMF की शराइत के तहत बजट तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी। बजट में FBR का टैक्स हदफ 12,000 अरब रुपए से ज़ायद मुकर्रर करने की तजवीज़।
اسلام آباد کی مقامی عدالت میں خبر مانیکا کو تھپڑ مارنے پر پی ٹی آئی رہنما اور وکلا کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمے میں پی ٹی آئی وکلا نعیم پنجوتھا، علی اعجاز بٹر، زاہد بشیر ڈار، عثمان گل اور انصر کیانی سمیت 25 ملزمان نامزد۔ 12 پولیس اہلکار موقع کے گواہ بن گئے۔ مقدمہ تھانہ رمنا میں درج کیا گیا۔ کراچی والوں کے لیے خوشخبری، کچرا کنڈیوں سے جلد جان چھوٹ جائے گی۔ سندھ کابینہ نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے لیے 9 ارب 60 کروڑ روپے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ کچرا یا ملبہ اب سڑک کنارے نہیں پھینکا جائے گا، ایسا ہوا تو خرچ ایس ایس پی دے گا۔ سندھ کابینہ اجلاس میں بڑے فیصلے، سندھ کابینہ نے ایس باس سسٹم کی بھی منظوری دے دی۔ سٹی آف اینجلز کے لیے 100 ایکڑ اراضی مختص کرنے کی منظوری، الیکٹرک وہیکلز کی فیسوں میں بھی رعایت دی جائے گی۔ اوباڑوں کے لیے 228 پرائمری اساتذہ بھرتی کیے جائیں گے۔ ملک میں قیامت خیز گرمی کا سلسلہ ٹوٹا نہیں۔ کراچی اگلے 2 روز تک ہیٹ ویو کی لپیٹ میں رہے گا۔ آج پارہ 43 ڈگری تک جانے کا امکان، شدت 47 سے 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس ہوگی۔ موئنجو دڑو اور لاڑکانہ میں درجہ حرارت 47 ڈگری تک پہنچ گیا۔ سکھر، نواب شاہ، حیدرآباد، دادو، سبی اور تربت میں پارہ ہائی، درجہ حرارت 48 سے 50 ڈگری تک رہنے کا امکان۔ لاہور میں پارہ 46 تک جانے کا امکان۔ ملتان، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، سرگودا اور جہلم میں 45 ڈگری متوقع۔ محکمہ موسمیات نے گرمی سے نڈھال شہریوں کو بارش کی نوید سنا دی۔ آج لاہور، جہلم، راولپنڈی، سوات، چترال، احمد آباد میں بارش کی پیش گوئی۔ رواں سال جون سے اگست تک معمول سے زائد بارشیں متوقع۔ دریاؤں میں سیلابی صورتحال، اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ زیادہ درجہ حرارت کے باعث برف پگھلنے کا عمل تیز ہوگا۔ زیادہ بارش سے دریاؤں میں سیلابی صورتحال۔ بنوں میں دہشت گردوں کا پولیس چوکی اور تھانے پر حملے کی منصوبہ بندی ناکام، پولیس اور سی ٹی ڈی کا خفیہ اطلاع پر مشترکہ آپریشن۔ فائرنگ کے تبادلے میں کلدن تنظیم کے 2 دہشت گرد ہلاک، 4 دہشت گرد فرار ہو گئے۔ ترجمہ، سی ٹی ڈی کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے ہینڈ گرینیڈ اور بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد ہوا۔ کراچی میں 5 بھائیوں پر حملے کی سی سی ٹی وی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں ملزمان کو 5 بھائیوں پر فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ گھات لگائے ملزمان نے پیشی پر جاتے ہوئے 5 بھائیوں پر اندھا دھند فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 2 بھائی موقع پر جاں بحق ہو گئے، 2 شدید زخمی ہیں، ایک کی حالت تشویشناک ہے، 5واں بھائی موجزانہ طور پر محفوظ رہا۔ لاہور کے علاقے مناوا میں مبینہ ناقص نوڈلز کھانے سے بہن بھائی جاں بحق۔ والدہ کے مطابق بازار سے نوڈلز کے 2 پیکٹ خریدے، نوڈلز کھاتے ہی دونوں بچوں کی حالت غیر ہو گئی۔ بچوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا لیکن وہ جانبر نہ ہو سکے۔ بچوں میں 9 سالہ عبدالرافع اور 11 سالہ مریم شامل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے نوڈلز کے نمونے لے کر لیب میں بھجوا دیے۔ رفح کے گنجان آباد علاقوں میں اسرائیلی حملے تیز، ایمبولنس پر بم مار کر 2 اہلکار قتل کر دیے۔ اسرائیلی ٹینکس کی رہائشی عمارتوں پر گولہ باری، مزید 37 فلسطینی شہید۔ بیشتر افراد ٹینٹس میں مقیم تھے۔ رفح میں اسرائیلی فوج کو مزاحمت کا سامنا، 3 اسرائیلی فوجی مارے جانے کی تصدیق۔ اسرائیلی پارلیمنٹ کی امدادی ایجنسی اونروا کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی تجویز، 30 دن میں مقبوضہ بیت المقدس سے نکل جانے کا حکم۔ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس، الجزائر نے رفح حملے رکوانے کی قرارداد کا مسودہ پیش کر دیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے کہا ہے کہ ورلڈ کپ تک ٹیم پر تنقید نہ کی جائے، ٹیم جیتے یا ہارے ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے۔ پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں قومی کرکٹ ٹیم کے اعزاز میں عشائیہ، محسن نقوی کی خصوصی شرکت، کھلاڑیوں کو بہترین کھیل پیش کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور سینیٹر انوار الحق، میئر لندن صادق خان بھی عشائیے میں شریک تھے۔